नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। हमारे यहाँ एक सवाल किया जाता है। कुछ लोग तो बतौर मजाक और इस्तेहज़ा के सवाल करते हैं और कुछ लोग संजीदा होकर सवाल करते हैं, और वो सवाल ये है कि हमारी हुकूमत ने वर्ल्ड बैंक और IMF से बहुत सारा कर्ज़ा लिया हुआ है। वो कर्ज़ा अगर पाकिस्तानियों पे तकसीम किया जाए तो काफ़ी भारी कर्ज़ा बनता है। तो लोग सवाल करते हैं कि हम मक़रूज़ कौम हैं, तो क्या हम पे क़ुरबानी है, क्या हम पे ज़कात है, क्या हम पे फ़ितराना है, क्या हम पे हज फ़र्ज़ है। इस तरह के सवालात किए जाते हैं, मगर इसमें अफसोस का पहलू ये है कि गलती हुकूमत की होती है, लेकिन लोग इस्लाम पे एतराज़ करते हैं और चाहते हैं कि इस्लाम और दीन से हमें कोई छूट मिल जाए। चुनांचे बाकी मामलात में हुकूमत से नहीं पूछेंगे कि जब हम मक़रूज़ हैं आप हमसे टैक्स क्यों लेते हैं, लेकिन जब ज़कात का मौका आता है, हज का मौका आता है, फ़ितराने का या क़ुरबानी का, तो फिर कहते हैं कि देखें शरीयत में मक़रूज़ पे क़ुरबानी नहीं होती, हम पे कर्ज़ है तो हमें छूट मिलनी चाहिए। तो ये बात बड़ी अफसोसनाक है। इसमें दो पहलुओं पे गौर करने की ज़रूरत है। पहला पहलू तो ये है कि आवाम को चाहिए कि हुकूमत से मुतालबात रखें और हुकूमत को कायल किया जाए कि हुकूमत इस तरह कर्ज़ा न ले और हुकूमत से सहूलत जो है वो ली जाए। चुनांचे चंद बातें हैं जो कि हुकूमत ठीक नहीं कर रही, आवाम को उससे मुतालबा करने चाहिए। नंबर एक, पहली बात तो ये है कि हुकूमत जो कर्ज़े ले रही होती है, क्या ये आवाम के मफाद के लिए ले रही है, इसमें आवाम की भलाई है, या हुकूमत और हुकूमत के कारिंदे, इशराफिया और अफसरान बाला अपनी बदमाशी के लिए और अपनी आसानी के लिए जो है वो कर्ज़ा ले रही है। तो यकीनी बात है कि जो भी कर्ज़ा आता है तो वो अपनी सहूलियत के लिए ये इशराफिया और ऊपर तबके के लोग ले रहे होते हैं, ये आवाम के मफाद में नहीं है। जबकि जो हुकूमती शख्सियात हैं वो रियाया के पे कोई तसर्रुफ़ करना चाहें तो वो तसर्रुफ़ आवाम के मफाद में होना चाहिए। चुनांचे उसूल फ़िक़्ह में और फ़िक़्ह में ये मसला उसूल लिखा हुआ है, तसर्रुफ़ुल इमाम अलर रइयत मनूतुम बिलमस्लिहा, कि कोई भी इमाम रियाया के लिए तसर्रुफ़ और काम करना चाहता है तो उसमें आवाम की मसलहत होनी चाहिए। यहाँ मसलहत कोई नहीं है। नंबर दो, अहम बात ये भी है कि फ़िक़्ह में मसला ये लिखा है कि किसी को माली मुज़ारबत के तौर पर माल दे दे या शिरकत के तौर पर दे दे, वो आगे काम करे, तो उसमें इस्तिदाना जायज़ नहीं है। यानी वो काम करने वाला किसी से कर्ज़ लेकर वो आगे कारोबार नहीं कर सकता जब तक कि मालिक से न पूछे, इसको इस्तिदाना कहते हैं। तो क्या हुकूमत को इस तरह इख्तियार है कि वो आवाम से पूछे बग़ैर इस तरह बाकायदा जो है वो कर्ज़ा ले और कर्ज़ में जो है वो आवाम का नुकसान हो, मुल्क की मईशत तबाह हो? हुकूमत को तो ये इख्तियार ही हासिल नहीं है। तीसरी अहम बात यह है कि जो सभी होता है, छोटा बच्चा होता है, यतीम होता है, इसके बारे में उसूल ये है कि वली भी कोई ऐसा तसर्रुफ़ नहीं कर सकता जिसमें बच्चे का नुकसान हो। तो हालांकि वली जो होता है उसकी विलायत ख़ासा हासिल होती है। तो हुकूमत को ये इख्तियार कहाँ से मिल गया कि वो इतना कर्ज़ा ले ले कि जो हमारे बच्चे हैं वो भी मक़रूज़ हो जाएं? उनको तो इख्तियार ही नहीं है। फ़िक़्ह में, उसूल फ़िक़्ह में ये वाज़ेह कायदा मौजूद है, अल विलायतुल ख़ास्सतु अक़वा मिनल विलायतिल आम्मा। जो विलायत ख़ासा होती है वो विलायत आम्मा पे से बहुत अक़वा होती है, मुक़द्दम भी हुआ करती है। नंबर चार, जो हुकूमत कर्ज़ा ले रही है, अब ये कर्ज़ा अगर आवाम पे तकसीम होगा या तकसीम नहीं होगा? अगर तकसीम नहीं होगा तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है, आवाम को एतराज़ ही नहीं करना चाहिए, को हुकूमत के कारिंदे अपनी तरफ से दें। लेकिन अगर वो तकसीम कर रहे हैं तो सवाल ये है कि तकसीम का फ़ार्मूला क्या होगा? आया गरीब और सरमायादार इंतहाई मालदार शख्स है, सब पे ये कर्ज़ बराबर तकसीम होगा? अगर ये बराबर तकसीम होगा तो ये तो इंसाफ के ख़िलाफ़ है। एक गरीब बंदा है वो भी 10 लाख का मक़रूज़ हो जाए और एक अरबपति है वो भी सिर्फ 10 लाख अदा करे, तो ज़ाहिर है कि ये ख़िलाफ़ अक़ल बात है। पाँचवीं अहम बात यह है कि फिर अगर क़ुरबानी में ये कर्ज़ा मोतबर है, फिर तो हुकूमत को चाहिए कि मुसलमान जो बैंकों में कर्ज़ रखते हैं, पैसे रखते हैं,
حکومت کو چاہیے کہ وہ اس سے زکوٰۃ نہ کاٹے، حالانکہ حکومت باقاعدہ اسے زکوٰۃ کاٹتی ہے اور لوگ اس پہ اعتراض بھی نہیں کرتے، زکوٰۃ دے بھی دیتے ہیں۔ لہٰذا حکومت جو کچھ کر رہی ہوتی ہے یہ التزام و ما لا یلزم کے قبیل میں سے ہے اور اس کا طرز عمل ٹھیک نہیں ہے۔ دوسرا پہلو، جو لوگ کہا کرتے ہیں کہ ہم مقروض ہیں تو قربانی واجب نہیں ہونے چاہیے، انہیں چند نکات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ نمبر ایک یہ ہے کہ وہ جو قرض منہا ہوتا ہے اور مقروض پہ زکوٰۃ وغیرہ قربانی نہیں ہوتی، وہ اپنے ذاتی اور شخصی قرض ہوا کرتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ حکومت جو ہے وہ قرض لے رہے تو وہ ہمارے ذمے ہو، یا ہم کسی ادارے میں کام کر رہے ہیں، ادارے نے قرض دیا ہے تو ہم بھی مقروض شمار ہوں، ایسا نہیں ہے۔ نمبر دو، شرعی لحاظ سے مسئلہ یہ ہے کہ قرض کوئی بندہ اپنے خرچ کے لیے ضرورت کے لیے لے لے تو اس کو زکوٰۃ وغیرہ سے قربانی سے منہا جو ہے وہ منفی کیا جاتا ہے۔ لیکن جو قرضہ کاروباری ہوتا ہے، بھاری قرضہ ہوتا ہے، تجارتی قرضہ ہوتا ہے، وہ تو منہا ہی نہیں ہوتا۔ چنانچہ ایک بندہ ہے، اس کی اپنی مالیت میں تو 1 کروڑ روپیہ ہے، لیکن اس نے 20 کروڑ قرض لیا ہوا ہے اور اس سے جامد اثاثے بنائے ہوئے ہیں۔ اب اگر دیکھا جائے کہ اس کا اپنا جو سرمایہ ہے وہ 1 کروڑ ہے اور 20 لاکھ اس پہ جو ہے وہ 20 کروڑ اس پہ قرض ہے، اب اگر قرض منہا کریں گے تو وہ تو غریب بن جائے گا، خود مستحق زکوٰۃ بن جائے گا۔ لہٰذا اس طرح کا جو پیداواری قرضہ ہوتا ہے، تجارتی قرض ہوتا ہے اور بھاری قرض ہوتا ہے، وہ تو قربانی، زکوٰۃ وغیرہ میں منفی کیا ہی نہیں جاتا۔ لہٰذا یہ عمل ہی ٹھیک نہیں ہے اور حکومت جو کچھ لے رہی ہوتی ہے یہ انتہائی بھاری قرض ہوا کرتا ہے۔ تیسری اہم بات اس سلسلے میں یہ بھی ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم مقروض ہیں تو ہم پہ قربانی نہیں ہے، ان سے سوال یہ ہے کہ ہم تو تقریباً 65-70 سال سے مقروض ہیں، انہوں نے اپنی جیب سے کتنا قرض ادا کیا ہے، اس کا حساب بتا دیں کہ واقعتاً انہوں نے ادا کیا ہے تو وہ کتنا ہے۔ چوتھی اہم بات یہ بھی ہے کہ قاعدہ ہے فقہ کا، الشیء اذا ثبت بجمیع احکامہ، جب ایک چیز ثابت ہوتی ہے تو تمام احکام کے ساتھ، لوازم کے ساتھ ثابت ہوا کرتی ہے۔ سوال اب یہ ہے اور انتہائی اہم نقطہ ہے کہ ایک بندے کا والد تھا، اس پہ یہی قرضہ موجود ہے، اب جب وہ فوت ہوتا ہے تو پہلے یہ قرض ادا کرنا چاہیے، اس کے بعد آگے میراث تقسیم ہوگی اور وصیت پہ عمل ہوگا۔ یہاں تو باپ فوت ہو رہا ہے اور بہت ساری رقم ہوتی ہے، بیٹے آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں، اور جو IMF یا ورلڈ بینک کا قرضہ ہے وہ تو ادا ہی نہیں کرتے۔ تو سوال تو یہی ہے کہ قرض تو پہلے ادا کرنا پڑتا ہے، لہٰذا پھر ہمیں یہ بھی ادا کرنا چاہیے اور اس کے بعد قربانی کی بات کرنا چاہیے۔ پانچویں اہم بات یہ ہے کہ جو پاکستان کے ذمے قرض ہے، یہ قرض پورے پاکستان پہ تقسیم ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ ہر بندے پہ الگ الگ ہم وہ کر دیں اور کہیں کہ بھی ہر بندہ 5 لاکھ کا مقروض ہے، نہیں، صرف افراد پہ نہیں ہوگا بلکہ پورے پاکستان یا ملک ایک شخصی چیز ہوا کرتی ہے، اس میں پورے ملک کی جتنی مالیت ہے، جائیدادیں ہیں، ان سب کو شمار کیا جائے گا اور اس سے قرض منہا کریں گے۔ تو اگر پورے پاکستان کی زمینوں سب چیزوں کا حساب لگایا جائے تو یہ قرض نہ ہونے کے برابر ہے، یعنی قرض ہے ہی نہیں، گویا کہ انتہائی کم ہے۔ لہٰذا ایسی صورت میں ہر بندہ صاحب نصاب ہے اور قربانی بھی ضروری ہے اور واجب اور فرض ہے۔ اس طرح کے بہانے بنا کر نہ ہی شریعت کا مذاق اڑانا چاہیے، نہ استہزاء کرنا چاہیے اور نہ ہی سنجیدگی کے ساتھ یہ سوال کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ واقعتاً سنجیدگی کے ساتھ یہ سوال کرتے ہیں۔ چنانچہ ایک معروف صحافی ہیں عبد القادر حسن، انہوں نے ایک مرتبہ اخبار میں باقاعدہ یہ سوال اٹھایا تھا کہ ہم تو مقروض ہیں تو ہم پہ حج فرض کیوں ہے؟ تو اس کا جواب جو ہے وہ فتاوی بینات کے اندر موجود ہے، میں نے آپ کے سامنے خلاصہ پیش کر دیا ہے۔